को ही था रेत का अंबार, मुझे आके तब्दीली मगर कर गई बेकार मुझे। जिनसे होती थी सुबह शाम सियासत पे बहस, वो समझते हैं सभी अपना गुनहगार मुझे। महंगाई खत्म करने की कोशिश है जारी, लो फिर आ रहे हैं वासे चौधरी। जाने वालों आप सबको हमारी तरफ से अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। क्या बात है, आज तो अकरम उदास साहब आपने यानी के मैचिंग कर ही ली। कैसी लगी? क्या आज तो लकीर वाला खोता लग रहे यार। प्यारे प्यारे लग रहे हैं आप, वो लग रहे हैं जो उन्होंने कहा लकीर वाला भाई, शेर के साथ ही होते हैं सब। कौन शेर? शेरियों की शक्ल बिल्ली ना मिलती थी। मैं बीमार रहे शेर है तो बीमार है, तू इंग्लैंड क्यों नहीं जा रहे हैं? लेकिन वासिफ भाई आज प्यारे लग रहे। अच्छा, प्यारे लग रहे। बहादुर शख्स मैंने जिंदगी में नहीं देखा। अच्छा अच्छा जी, लोकल मदारी देख रहे थे। अच्छा, वो मदारी वाले नहीं करके सांप सुटे है। अच्छा, इन्होंने फटाफट चौके ते इंजन करके जेब दिखा। बड़े शरीफ आदमी ने। अच्छा, हाथी को मार खा ली। क्यों? वो केले खा रहे, ओदे कान च जाके कहंदे ओ छेल के खा पागला। एक दिन हाथ से पट्टी करके फिर अंडे मैं कह गया। एक दिन मैं कसाई नू जाके आके अद्धा किलो हाथ दा कीमा कर दो, उन्हें मेरे दे कर दिता। बस भैया ये मासूम आदमी कसाई नू फोन किया, कहिंदा चिकन है? वो कहिंदा है। कहिंदा यार ना मेरी गल ते कराई। ਮੈਨੂੰ ਇੱਕ ਦਿਨ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਮੁਬਾਰਕ ਹੋਵੇ ਮੈਂ ਮਿਊਜ਼ਿਕ ਡਾਇਰੈਕਟਰ ਹੋ ਗਿਆ। ਅੱਛਾ, ਤੇ ਮੈਂ ਘਰ ਜਾ ਕੇ ਵੇਖਿਆ ਤੇ ਮਾਲਸ਼ੀਆਂ ਨੂੰ ਸ਼ੀਸ਼ੀਆਂ ਖੜਕਾਣੀਆਂ ਸਿਖਾ ਰਹੇ। लीजिए बुलाते अपना आज के पहले मेहमान को, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के एमएनए हैं भावलनगर से जनाब चौधरी एहसान हक बाजवा। साथ देने के लिए हमारी दूसरी मेहमान कराची से तशरीफ लाई हुई हैं, एक्टर जर्नलिस्ट और अब बन रही हैं साइकोथेरेपिस्ट मोहतरमा निदा खान। शो जी, आज माशाल्लाह मेरी फेवरेट हीरोइन आई जी। थैंक यू। और एक बहुत ही प्यारा सा सवालिया शेर में लाया हूँ जी आपके लिए सर। आपसे ये सवाल है कि तख्ती पर ये पे और नून है दूरी पर, तख्ती पर ये पे और नून है दूरी पर, तख्ती से बाहर क्या एक हो सकते हैं? कीने और नफरत की जड़ों से लिपटी मैल, आपस में मिलकर क्या दोनों धो सकते हैं? सब दा दिल सब दी जान, किवें बचेगा पाकिस्तान? सब दा दिल सब दी जान, किवें बचेगा पाकिस्तान? तुसी कम सही जे कर दे, असी पौड़ी नवी ना चढ़ दे। तुसी कम सही जे कर दे, असी पौड़ी नवी ना चढ़ दे। बट नू छड़ के खान ना फड़ दे, ना डोलदा साडा मान, किवें बचेगा पाकिस्तान? तुम साथ हो तो मकान भी घर लगता है, जिस जगह भी जाऊं वो इलाका थर लगता है। हिब्बा मेकअप उतार के मेरे सामने ना आया करो, खुदा की कसम डर लगता है। आप एक एक्टर हैं जी, आपने वो देखी भी है फिल्म, बड़ी मशहूर लाइन थी इसमें, कहते हैं राहुल नाम तो सुना होगा, बिल्कुल है ना, आपको याद है ना जी। तो बाजवा साहब, उससे मुझे याद आया कि कभी ऐसा हुआ कि आपने नून लीग के कन्वेंशन के अंदर बैठ के कहा हो बाजवा नाम तो सुना होगा? ऐसा तो आगे से क्या रिएक्शन आया? मेरा ख्याल है बाजवे यहाँ भी आए बिल्कुल फिट और परफेक्ट चल रहे हैं। ये देखिए
بعد میں جہاں بھی جائیں فٹ اور پرفیکٹ چل رہے ہوتے ہیں. یہ آپ کی جو لائن ہے یہ ایسی گونجی ہونی ہے لندن کے اندر کہ میں آپ کو بتا نہیں سکتا. تو کیا حال ہے آپ کے سر؟ بالکل ٹھیک ہے. ٹھیک ٹھاک ہے؟ بالکل زبردست ٹھیک ہے. اوئے ہوئے ہوئے یہ بات ہوئی نا, ابھی ان لوگوں نے باتیں بنائی ہوئی اپوزیشن والوں کو تنگ کر رہے ہیں. کچھ بھی نہیں ہو رہا. کیا ہو رہا ہے بھائی؟ یار یہ کون ہے یار؟ بابا تالیاں پھر سے. وہ اپوزیشن ہے جس کو خان صاحب ڈھونڈ رہے تھے. یہ ابھی باتیں رانا ثناء اللہ اور سب نے کیا ہوئے کہ ہمیں تنگ کر رہے ہیں. یار ہم مقابلہ کرنا جانتے ہیں, مقابلہ کرتے آ رہے ہیں اور انشاءاللہ مقابلہ کرتے رہیں گے. یہ جن لوگوں میں تبدیلی کی خواہشات دل میں بٹھائے ہوئے تھے ان کی سب کی پوری ہو چکی ہیں. انشاءاللہ واپس پھر میاں محمد نواز شریف اور مسلم لیگ نون کی حکومت آئے گی اور پاکستان آگے بڑھے گا. ماشاء اللہ جن پہ تھی دلیری بخا رہے نا بہت, پولیس اگے تھی گانا. میں نے کہا کیا ڈر آدمی ہوتا ہے ویسے ہی بولتا ہے. کیوں آپ کا کیا انالیسز ہے باجوا صاحب کی انیشل لائنز کے بارے میں؟ میرے خیال سے باجوا صاحب جو ہے نا صحیح کہہ رہے ہیں, وہ صحیح بالکل پرفیکٹ چل رہے ہیں, تو میں ان کے بارے میں کچھ نہیں کہنا چاہتی. وہ اپنے نہیں مگر ایک کوئی انالیسس تو دیں کہ کوئی کریجیس آدمی آپ کو لگ رہے ہیں کہ جن کو کوئی ڈر ور نہیں ہے کسی چیز کا. وہ تو بالکل لگ رہا ہے کہ ان کو کوئی ڈر نہیں, جس طرح سے انہوں نے فوراً سے جواب دیا. اوئے ہوئے سر یہ دیکھیں آتے ہی آپ نے امپریشن جما دی. میرے نال بیٹھی ہے تو میرے نال دی گل کرے گی نا. نیتا جی نون لیگ دے نے. اچھا لیکن آج کل تو یو ٹرن کا زمانہ ہے. اب آپ بات کریں بھیا لیپ ٹاپوں کی بات کریں, وہ کتنا مس کرتے ہیں یگسٹر سارے جو لیپ ٹاپ مفت میں ملتے تھے. آپ مس کرتے ہیں وہ لیپ ٹاپس؟ لیپ ٹاپ دیکھیں جی میں سمجھتا ہوں جو میاں شہباز شریف صاحب کا ویژن تھا بچوں میں لیپ ٹاپ تقسیم کرنا, جو اس وقت تعلیم کا معیار تھا. ابھی گورنمنٹ کے سکولوں میں تعلیم کا معیار دیکھ لیں, ہاسپٹل میں تعلیم دیکھ لیں. ہاسپٹل جی تعلیم دا تسی جس طرح کیا ہوتے مریض نو اٹھا کے کہندے اٹھے بی اے کا انجیکشن. یہ مسلم لیگ نون کی گورنمنٹ تھی کہ انہوں نے پاکستان میں بجلی پوری کر دی. ٹھیک ہے ہاسپٹل میں دوائی ملتی تھی, مریض کے ڈیلسز فری ہوتے تھے. آج کیا ہو رہا ہے؟ کسی ہاسپٹل میں دوائی نہیں ملتی. جو پیچھے سکینڈل بنے ہیں آپ کے سامنے ہیں کہ کس کس نے کیا کیا کرپشن کی. یہ کہتے تھے کہ ہم ایک پاکستان بنائے نہیں, یہ ایک نہیں ابھی چار پاکستان بن چکے ہیں. ہر ایک کا ڈفرینٹ ڈفرینٹ معیار ہے, ہر ایک سسٹم کوئی سسٹم سے کام نہیں کر رہا. آپ ووٹ ڈالتی ہیں جی؟ آپ نے ڈالا تھا لاسٹ الیکشن میں جی, اور جن کو ڈالا تھا وہ جیت گئے ہار گئے؟ نہیں جیتے نہیں. ارے وہ نہیں جیتے, آپ نے کراچی میں ووٹ ڈالا. انڈیپینڈنٹ کینڈیڈیٹ. انڈیپینڈنٹ کینڈیڈیٹ تھے اس لیے وہ جیتے نہیں. اچھا یعنی کہ کوئی پارٹی تھی نہیں. نیکسٹ ووٹ انہاں دا میں جڑا لاہور چ کاسٹ کرواواں گا. کیوں ایتھے آ کے ووٹ پان گے مسلم لیگ نون نہ انہاں دا تلے. یہ بات سنیں ایک منٹ, یہ کراچی کے ووٹ لاہور میں نکالنا اور لاہور کے ووٹ کراچی میں نکالنا, یہ بات پرانی عادتیں چھوڑ دیں ساری. نہیں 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 آپ غلط سمجھ رہے ہیں. ووٹ ہے کراچی میں تو ان کو وہاں ڈالنے دیں بھائی. یہ کیا بات ہوئی؟ نہیں ان کو شفٹ کر رہے ہیں ہم. آپ کو چاہیے صبح تک تو ایسا کچھ نہیں تھا, ابھی ایک دم سے میں شفٹ ہو رہی ہوں ان کے ووٹوں کے لیے. صاحب آپ کو چاہیے کہ آپ کہیں کہ ہم کراچی کے اندر ایسا کینڈیڈیٹ دیں گے کہ آپ ان کو ووٹ دیں, کیونکہ کراچی میں نون لیگ کا بڑا اس پر برا ٹرن راؤنڈ رہا ہے اور وہاں پہ بالکل نان ایگزسٹنٹ ہو گئی ہے. کراچی والے نو ایتھے شفٹ نہ کرو, لندن والے نو واپس لے آؤ, انہاں نو شفٹ کرو. ایتھے بڑی زبردست گل کیتی. لندن والے بھی بہت جلدی شفٹ ہو رہے نے اور سسٹم بھی بہت جلدی چینج ہو رہا ہے. تسی گھبراؤ نا, تواڈے دل دی گھبراہٹ جڑی ہے پوری ہوے گی. آپ نے کہا کہ سب یہاں پہ آ رہے ہیں لندن سے, تو کوئی ایسا سسٹم نہیں ہو سکتا کہ آپ ہمیں لندن لے جائیں؟ یہ دیکھ کتنا پسند بھی آیا ان کو ساتھ ہی. ایسا کیوں نہیں ہوتا؟ کراچی سے ہم سب لندن چلتے ہیں. یہ کیوں نہیں ہوتا؟ ہمارا بھی تو دل چاہتا ہے. گل تو ٹھیک ہے, میں بھی وہی گل کیتی ہے. میری طرف دیکھ کے کہو, میں ادھر دیکھا نہ تواڈے ال ویکھا, میرے طرف ویکھو تسی. سیاست دا نا ٹرنا ساریاں ہمائیو صحیح دا نہیں. ہاں ویسے آپ ڈرامے وغیرہ دیکھتے ہیں ٹی وی پہ, کوئی فلم ڈرامہ کچھ؟ کبھی کبھی دیکھ. کبھی کبھی پچھلے دنوں ایک بڑا مشہور ڈرامہ گیا ہے میرے پاس تم ہو, آپ نے دیکھا؟ نہیں دیکھا. کوئی سنا آپ نے اس کے بارے میں؟ کوئی گھر والے بات کر رہے ہیں؟ کوئی مشہوری آپ تک نہیں پہنچی؟ کپڑے سارے شہوار والے پوئے. یار بات سنو, ایک تو یہ ڈریسنگ کا معاملہ کلیئر کرے اس کو, یہ کیوں جلتا ہے اتنا بتائیں ان کو, یہ کہاں کہاں سے آئے ہوئے کپڑے؟ جہاں سے مجھے کوئی چیز اچھی لگ جاتی ہے وہاں سے میں خرید لیتا ہوں. یہ ٹائی بڑی زبردست ہے, کہاں سے لی ٹائی؟ ابھی یاد تو نہیں مجھے, شاید لندن سے لی ہو. آپ کے دل کی بات کی ہے. یہ دیکھیں دل کی بات, لندن میں میرا دل ہے. اور یہ بتائیں کہ سوٹ کہاں سے ہے؟ سوٹ بھی کوئی لندن کے آس پاس؟ میں نے پہلے ایک دارش کیا ہے کہ جہاں کوئی چیز اچھی لگ جائے کوئی جگہ بندے کو لے. میں نے بھی کوئی شاپنگ کرنی ہوتی نا تو کوئی بندہ مارک کرتا ہے کہ یہ اچھی چیزیں یہاں سے مل رہی ہیں, تو لائے تو مجھے پتا چل گیا لندن سے لینی ہے. اب اور سوٹ بتائیں کہاں سے؟ شاید دبئی سے لیا ہوگا. آہ ہاں دبئی. اور میرے خیال سے جوتوں تک پاکستان پہنچ جائیں گے ہم. آہستہ آ رہے ہیں ٹائی کتوں لی؟ انگلینڈ تو لی, شرٹ کتوں لی؟ دبئی تو لی, کوٹ کتوں لیا؟ امریکہ تو لیا. اے جتیاں کتوں لی؟ اے میرے چھوٹے بھرا دیاں جی.
ویسے اتنے فیشنیبل ندا آپ نے کبھی دیکھے پولیٹیشین آپ دیکھے کہ ناٹ جسٹ ملٹی برانڈز آئی مین ملٹی کنٹریز دیٹ آر ایٹ ورک اوور ہیئر آئی ایم فیسینیٹڈ ٹو نو این جی یہ مجھے جب بھی ہمارے پولیٹیشینز ویل ڈریسڈ تو ہوتے ہی ہیں مطلب لیکن جب مجھے یہ پتہ چلتا ہے کہ وہ اتنے شہروں سے اور پورے ملک سے شاپنگ کر سکتے ہیں یا پورے دنیا سے شاپنگ کر رہے ہوتے ہیں تھوڑا سا مجھے جو ہے نا فیسینیٹنگ بھی لگتا ہے کیا فومو ہو رہا ہوتا ہے ہاں ورژن آف فومو کہہ لیں ورژن آف فومو ہے یہ مگر ایک اور چیز بڑی احسان صاحب کے بارے میں جو انٹرسٹنگ ہمیشہ لگتی ہے کہ جی آپ کا بزنس جو ہے باہر ہے یو کے یو ایس دبئی اس طرح کے آپ نے جگہوں پہ جاپان بھی آئی تھنک اس کے اندر ہے اور یہ آپ نے کچھ عرصہ پہلے شروع کیا تھا یہ نہیں میرے کو 30 سال ہو گئے ہیں میری فیملی جو ہے تقریباً 50 سال سے باہر ہے دبئی میں کام کرتی ہے اچھا بزنس کرتی ہے اور مجھے تقریباً 30 سال ہو گیا ہاں جی تو میری پوری دنیا سے ٹریڈنگ ہے اور مین جو ہیڈ کوارٹر ہے وہ دبئی رکھا ہوا اچھا میں آپ کو زبردست بات بتاؤں ہم نے ایک سروے کرایا تھا کہ ہمارا شو جو ہے وہ سبزہ شوق سے آپ کو پتہ ہے کون دیکھتے ہیں آپ کو اندازہ ہے ہمارا شوق سے شو دیکھتے ہیں وہ نیب اور ایف بی آر والے ہیں کیونکہ ان کو جتنے لوگ ہمارے شو سے ملے ہیں کہیں سے نہیں ملے ہوں گے چودھری صاحب 30 سال تو بچ رہے ہیں آج 2.5 تو پھڑے جانا یہ ویسے بتائیں کبھی ہوا ایسا کوئی اکثر ہم سنتے ہیں بچارے نون لیگ والے ہائی وے پہ نکلتے ہیں ادھر ادھر سے گھیر لیتے ہیں تو آپ کے ساتھ تو نہیں ایسا کوئی فون کال ہے شیر ڈرتے ڈرتے نہیں ہے شیر ڈرتے ڈرتے نہیں ہے سیدھا جہاز سے بیٹھ کے نکل جاتے ہیں شیر شیر ہوتا ہے جنگل میں ہو جہاں بھی ہو شیر شیر ہی ہوتا ہے شیر شیر ہوتا ہے لاہور میں ہو یا لندن میں ہو میرے بزنس پارٹنر ہو جاؤ گے میں تمہیں ہر سال 30 روپے دیا گا ویلکم بیک ٹو مذاق رات ندا یہ بتائیں آپ ایک مووی بھی کر رہی ہیں جی میں نے ایک شارٹ فلم کی تھی دیا جو فلم فیسٹیولز میں پوری دنیا میں گھومی تھی اور اب لوکارنو جو فلم فیسٹیول تھا انہوں نے آن لائن ریلیز کی ہے اگلے 8 دن کے لیے اور اس کا پھر ان ڈیپتھ فیچر بن رہا ہے نیکسٹ ایئر جو کوریا میں بھی جیتی ہے اس کی اسکرپٹ اور برلن سے اس کی فائنانسنگ ہو رہی ہے ارے واہ جی اور ہے پاکستانی پروجیکٹ ہی حمزہ بنگش نام کے ڈائریکٹر ہیں جو ینگ لڑکا ہے کافی انڈیپینڈنٹ سنیما وہ بناتا ہے تو اسی کی شارٹ فلم تھی جی جو اب فیچر بن رہی ہے اگلے سال اینڈ یو ول بی ایکٹنگ ان دیٹ آئی ول بی ایکٹنگ زبردست سر یہ تو آپ نے دیکھنی کوئی فلم وغیرہ بھی دیکھتے ہیں وہ بھی نہیں دیکھی کبھی میں بھی دیکھوں گا فلم نہیں دیکھتا کوئی فلم میں نے آج تک زندگی میں فلم نہیں دیکھی مجھے لگتا چشتیاں تسی اس علاقے ہی رہندے جتھے کیبل نہیں لگی یار نہیں دیکھی فلم بالکل ٹھیک ہے چشتیاں کی پڑی ہوئی ہے بندہ پوچھے جتنا احسان صاحب ٹریول کرتے ہیں وہ دبئی لندن یورپ کہیں پہ بھی انہوں نے فلم نہیں دیکھی آج تک مثلا کیڑے جہاز سے جاندے نے پی آئی ہے وہ مثلا جہاز کے اندر بھی تو احسان بھی بڑی فلمیں وغیرہ لگی ہوتی ہیں ان فلائٹ انٹرٹینمنٹ اس میں بھی کیا کبھی نہیں چلائی سکرین ایسے نہیں کہ اسپیشل لگا کے دیکھنی ہے وہ چاہ رہی ہو تو دیکھ لی نہیں مگر وہ جہاز کے اندر تو آپ کو خود لگانی پڑتی ہے نا نہیں نہیں وہ بات ٹھیک ہے کہ تھوڑی دیکھی پھر ریسٹ کر لی ایسا ہی ہے آخری ایسی تھوڑی سی کون سی دیکھی تھی آپ جہاز سے بیٹھے ایک سامنے اسکرین مل گئی اب تو اس پہ آپ نے کوئی انگلیاں شنگلیاں ماری ہوں گی تو کیا چلا کسی ایک فلم کا نام بھی نہیں آتا آج تک یاد ہی نہیں کیا یاد ہی نہیں کیا مگر اس کے اندر جو کیا پاکستانی فلم دیکھتے ہیں انڈین دیکھتے ہیں ہالی ووڈ دیکھتے ہیں کیا دیکھتے ہیں کوئی جو نہیں جہاز میں اور پاکستانی جو بھی جہاز میں دیکھتے تو ہے نا بالکل تو کوئی آخری یاد ہے کوئی ہیرو کوئی اس کے اندر کوئی جان پہچان والی شکل ہو وہ کیا سنجے دت ہوتا تھا وہ ابھی بھی ہے زندہ ہے وہ تھا سنجے دت پسند ہے آپ کو خلنائک دیکھی ہوئی آپ نے دوڑ دیکھی ہوگی دوڑ دیکھی ہے دیکھی ہے بہت پرانی ہے ہاں جی وہ لگی ہوئی ہے نا آپ سے پوچھنا چاہ رہی تھی کہ آپ جرنلسٹ بھی ہیں تو ملک کے حالات کا ویسے آئیڈیا ہوگا ہی آپ کو تو آپ کیا ڈفرینس کریں گی کہ پہلے کیسے تھے اب کیسے ہیں اور کیا بہتری آنی چاہیے لیکن جو بہت بڑا ڈفرینس ہے وہ تو مہنگائی کا ہے جی بالکل لیکن کہہ رہے ہیں کہ جی بہتری کی طرف جا رہی ہے اکانومی تو دیکھیں ہم بھی یہی بیٹھے ہیں دیکھتے ہیں کہاں سے کون سی چیز ویسے کیا لگتا ہے تو امید تو جی دیکھیں سب کو یہی ہے کہ بہتری کی طرف جائے سر یہ ہمارا ہی ملک ہے چاہے جو بھی چلا رہا ہو جیسا بھی چلا رہا ہو ہم چاہتے ہیں کہ ہمارا ہی فائدہ ہو لوگوں کا ہی فائدہ ہو فی الحال تو چیزیں ذرا مشکل ہی ہیں اور اگلے سال کیوں چیزیں مشکل ہیں جب میں ساتھ ہوں کیوں مشکل ہیں آپ کو پتا وہ کیا کر رہی ہیں کون ہیں وہ ہاں مجھے پتا ہے فیزیوتھراپر بھی ہیں
क्या कहा था आपने? जर्नलिज्म तो वो पढ़ चुकी हुई है, एक्टिंग वो करती है और साइकोथेरेपी कर रही है। वो तो आपने मेरी कर ही ली होगी, एक साइको सा आदमी आपके सामने। शुरू मैंने अपनी से ही की थी, लेकिन तो कोई बात नहीं है, थोड़ा सा मुझे और पढ़ने थे, फिर मैं जरूर आपकी भी कर दूंगी। चलो मैं इंतजार कर लूंगा, कोई मसला नहीं है। आपने सब कुछ कर लिया, शादी कब कर रही है? आपसे हरगिज नहीं करूंगी। नहीं यार, वैसे चलो जिससे भी आप करेंगी तो कैसा लड़का होना चाहिए जिंदगी? अच्छा। में होता ही है ना, इंसान अच्छा होना चाहिए, बाकी तो हो ही जाता है सब कुछ। इंसान ही अच्छा होगा मसलन, यहाँ मुश्किल से मिलते हैं अच्छे इंसान। यहाँ का मजाक राज खास तौर पे मजाक रात देखे ना, खास तौर मेरे इम्तिहान मेरे लिए। आप हमें बताए क्या कह रहे हैं? मैंने उनको कहा है कि आप ये कहें कि दिल का अच्छा होना चाहिए, बाकी शक्ल सूरत अल्लाह ताला ने। अच्छा एक मिनट, दिल का अच्छा क्या होता है सर, ये जरा एक्सप्लेन करें। वो तो दो ओवर ही बाईपास होया होगा। दिल का अच्छा होना चाहिए, नीयत साफ होनी चाहिए। चलो जितनी देर मैं उन्होंने ऑफर की थी, सज्जे खब्बे वेख लवो। अच्छा सर, आप तो शादीशुदा हैं, दूसरी तरफ तो उनके वैक्यूम है, इस तरफ तो आप बैठे हुए हैं। अभी बात हुई इनसे मेरी ना, क्या ये बता रही थी मेरी 31 ये रेज है। अच्छा मैंने कहा 31 नहीं हो सकती है। अच्छा इन्होंने फिर मेरे से पूछा आपकी कितनी, मैंने कहा 28 है अभी मेरी। अच्छा हम थोड़ी देर और बैठे रहे, मेरे बेटे की उम्र की हो जाए। चोरी साहब का कोई मजा नहीं आता, एक घंटे बाद कहना आंटी मैं स्कूल जा रहा हूँ। आपने बताया कि अच्छा होना चाहिए, उसका दिल अच्छा होना चाहिए, नीयत अच्छी होनी चाहिए, ये दो क्राइटेरिया आप अपने उसमें ऐड कर लीजिए। इनके क्राइटेरिया में है या मुझे ऐड करने हैं? नहीं, वो तो आपको सजेशन दे रहे हैं कि ये दो चीजें होनी चाहिए। और कोई आपके ख्याल में क्वालिटी जो इनके साथ अच्छा वक्त गुजार सके? मोहब्बत वाला होना चाहिए। जवाब जल्दी क्यों, मैं मोटरसाइकिल रेंट पे ले गया हूं। वैसे जानवी आपकी शादी को कितना अर्सा हो गया? 21 ईयर हो चुके हैं, तो कोई आप कोई टिप्स देना चाहेंगे जिससे वो शायद कन्विंस हो जाएं कि उन्हें भी करनी चाहिए शादी जल्दी? मेरा ख्याल ये कभी नहीं, माशाल्लाह पढ़ी लिखी हैं, काफी समझदार हैं, इनको सारा पता है। उधर वेख के सोफ क्यों हो जाते, मैं ताड़े नाल गल करदे, हम शेर हैं। How you doing, dude? You know, I was sleeping last night. We all sleep. Yeah, I was thinking about what is the problem in my life. Ote tin time di roti hai. आपकी जिंदगी का मसला तीन वक्त की रोटी है सिर्फ। जिसकी वजह तो मैं बैगिंग करना। जी बिल्कुल। The begging is not good for your life. Of course. So I was thinking about के मैंने कोई बिजनेस करना चाहिए। जी बिल्कुल। The business भी हो जिदे तो मैं आपे भी खा लूँ। हाँ। You know the lot of people, इन्हें जो डोर है रोटी होती नहीं, ये तो आउटडोर ही खाते ने। बारबीक्यू का काम बड़ा फिट जा रहा है। ओ अच्छा। पार्टियां होती हैं ने। बड़े लोग थे बुक करांदे ने। सो मेरे को फैन भी है। ठीक है। शीखा भी मेरे को पईयां ने 150। ओके। ते कोल दियां दो बोरियां मेरे कोल ने। हाय हाय हाय। प्रॉब्लम ते चूल्हा ही है। So I went to the chulia li dukaan te. Chula chahiye aapko? Yes, unne kaha 12,000 nawa 0 meter chula. Oh, oh, oh. So but I need 12,000. Okay. Fir mera karobar shuru ho jayega. Fir main na tinna nu utthe behra rakh langa. Wow. Dare chahide ne. 4,000 tusi pa deo. ते 1,000 तुसी, ते तुसी मेरे बिजनेस पार्टनर हो जाओगे। मैं तुहानू हर साल 30 रुपये देंगे। इतना प्रॉफिट। मसला सिर्फ ये है कि मेरे पास है नहीं पैसे। बात तो अजी 30,000 सालाना दिहाड़ी इनकम शुरू। मैं क्या करूं कि अब अगर नहीं है मेरे पास? So what should I do? You can try from our guest. We've got a sitting MNA right over here. और जदों आएगा इमरान होने कितो आएगा।
दूसरी पार्टी है माई ग्रेट लीडर जमाल शरीफ, नवाज शरीफ, अकरार शरीफ, नवाज शरीफ, अकरार शरीफ, नवाज शरीफ, नवाज शरीफ। मियां नवाज शरीफ साहब की जुकूमत जिन्ना अरसा रही है ना जी, मैनू लोड़ ही नहीं पी, मैनू वोटां पाओ, वोटां पाओ, वोटां पाओ। देखो ये देखो 500 दिरहम नून लीग वालों से करेंसी अब बाहर वाली मिलनी है। यारो जिला मैं इंज की तो 12 मंगया थी, डबल डबल मिल गया यार। माय गुडनेस, तुम्हारा काम तो हो गया, मेरा तो डबल दो चुल्ले लवांगा बस। सिंगर वे लोग गुंगे बंदे दा टेलीफोन हुंदा ते अपने आप नु मेरे को 24,000 है। हाय हाय दूल लीग की हुकूमत कहां से आई है? चली गई। अरे कब की चली गई हुई है? अच्छा जी मैं कितने सा मैंने कैम वाली शाह साहब जी को हूं तो सही पता लगा। लेकिन इस बार बड़े लंबे अरसे बाद बुलाया, कम से कम 86 साल तो बाद बुलाया। 86 साल कैसे हो सकता है? तुम्हें पता है बड़ी लंबी उम्र है माशाल्लाह और बड़े अरसे बाद बुलाया ने। मैंने कहा ना आजकल मैं स्विट्जरलैंड में हूँ, आओ तो फोन किया ने। मैंने कहा ना मुझे तुम याद आ रहे थे, तुम भी आ जाओ, तुम भी भूटान देख लो है? मैं क्या भूटान किथे, स्विट्जरलैंड किथे? मैं क्या सर लोकेशन भेजो। उन्होंने फिर लोकेशन सेंड की थी, वो खैरपुर दी सी सिंध दी यार। मैं क्या चलो तुम पैसे बच गए करके पहुंच गया खैरपुर। ठीक है मारे सलूट, मैं क्या सर हाजिर हो गया। मैंने कहा ने भाई कैसा लगा स्विट्जरलैंड? और मैं क्या सर आप स्विट्जरलैंड में नहीं है, आप खैरपुर में है। तो कहते ने खैरपुर कहाँ है? मैं क्या सिंध में है। कहते ने तो सिंध कहाँ है? मैं क्या जी पाकिस्तान में है। तो कहते ने पाकिस्तान कहाँ है? मैं क्या दुनिया में है। कहते ने शुक्र है मैं दुनिया में ही हूँ अभी। मैंने कहा बड़े अरसे बाद तू आया, मजा आ गया है। ते ए दस भी इमरान खान साहब ने ताल्लुकात कैसे जा रहे ने? मैं कहा सर एकदम फिट, डेली मेरी फोन ते गल होंदी। कहंदे ने इसे वास्ते तेन बुलाया भाई, उन्होंने जाके ते एक बारी रिक्वेस्ट कर, पहले भी मैं कीती है, दोबारा कर जाके उन्होंने कहो भी खैरपुर लाइन दा मैनू कप्तान ला दे। खैरपुर लाइन्स? मैं क्या सर खैरपुर लाइन दा इस गल नाल कीता लगे? तुसी मैं क्या खैर नाल सिंधे वजीरे आला सो? ते तुहानू वजीरे आला लगना चाहिए। कहंदे ने हाँ मैं भूल गया सा, उन्होंने जाके कहो कि ईरान दा मैनू वजीरे आला ला दे। मैं उन्होंने फिर याद कराया, मैं क्या ईरान नहीं सर सिंध। कहंदे ने ईरान कहाँ है? मैं क्या वो गल फिर लंबी हो जानी। मैं क्या सर खैरपुर को ईरान कहते हैं। अच्छा। कहंदे ने इस वक्त तुम कहाँ हो? मैं क्या सर मैं आपके पास हूँ। मैंने कहंदे ने यानी तुम मेरे पास हो? हाय हाय हाय। मैं क्या सर मैं आपके पास हूँ। कहंदे ने यार तुम मेरे पास हो तो मैं याद आया कि मेरे पास हो तुम, जो ड्रामा खत्म हो गया है अगों ओदा सीक्वल शुरू हो रहा है। हमने सुना है पार्ट 2। ते कहंदे ने जाके ओदे राइटर ने जेड़े सबा कमर साहब उन्होंने जाके कहया कि मेरे सामने से की जगह हीरो ले गए। अरे यार और मैं उन्होंने दसे मैं कह सर वो खलील उर रहमान कमर साहब ने लिखे है ते हमायूं सईद साहब हीरो सन।
तो कहने क्या हुआ अमान सईद को? मैं कह जी वो बीमार थे मर गए। अच्छा। कहने वो हुए हुए जब वो बीमार थे तो उनके पास 1122 का नंबर नहीं था। मैं कह काम खराब होने लगा। मैं कह सर मैनू इजाजत दियो। एकदम मैं करके उठे ने उठ के तो मेरे मोड़ दे हाथ रखे ने। मैंने कहने तुम जा सकते हो इंस्पेक्टर सूर्यवंश। डबल सवारी खुल गई तू कला क्यों जा रहा महंगाई तो लोग किड़े तंग ने। नून लीग की हुकूमत कहां से आई है? चली गई है। अरे कब की चली गई हुई है? अच्छा जी मैं कितने सा मैंने कैम अली शाह साहब की हुकूमत मार्च च आ रहे ने शहबाज शरीफ साहब राती मैंने एस एम एस किया ने मैडम केड़ी पार्टी नाल ने फनकार यार मैडम ने मैं पहचान ओ लो मस्ताना माही मस्ताना माही यार की सीरियल की थी मैं ये क्या है ओए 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 कहना ये वे वन फोटो प्लीज पिछली फोटो भी मैं संभाल के रखी है सर माशाल्लाह नाले मैडम के नाल थोड़ी फोटो आ जाएगी यार बड़ा अच्छा हो गया मैं हिबा ने फोटो नहीं बनाई यार आ जा यार मेरी वाइफ थोड़ी बड़ी फैन है हां जदों दी थोड़ी फैन हुई है ना उदों दी बीमार है वेलकम बैक टू मज़ाक रात। जी अजीबोगरीब क्या है? जी आमतौर पे बहुत से लोगों को पब्लिक ट्रांसपोर्ट नहीं मिलती और इन्हें बहुत इंतजार करना पड़ता है, लेकिन आज की मेरी खबर एक ऐसे शख्स के बारे में है जिसे सवारी नहीं मिली तो इसने अपनी मंजिल पे पहुंचने के लिए बस की चोरी कर दी और फिर मंजिल पे पहुंच के बस वहीं छोड़ दी, लेकिन पुलिस ने वक्त पे पहुंच कर इसे गिरफ्तार कर लिया। सर पुलिस ने फड़ के फिर उस चोर की टेंड की थी। चाहे इन्होंने पकड़े नहीं जाना था, वो रास्ते में कहीं बस खराब होगी तो उन्होंने पुलिस वालों से कहा जरा धक्का लगा दें। जी तो अपने 2020 के सेगमेंट का आगाज करते हैं। सवाल पूछूंगा, ऑप्शंस दूंगा आपको, उनमें से अपना जवाब चूज करना है। कहीं पे आपको लगे कि आप जवाब नहीं देना चाह रहे या नहीं देना चाह रही तो आप जनरल नॉलेज के सेगमेंट में जा सकती हैं। सो आइडिया ये है कि जवाब देना लाजिम है या इस तरफ या फिर इस तरफ, ठीक है? तो स्टार्ट पहले लेडीज फर्स्ट कर लें, जनरल वो है कि लेडीज फर्स्ट। निदा जी आपसे स्टार्ट करते हैं। निदा आधी रात का वक्त है, आप शदीद बोर हो रही हैं, आपके फोन के अंदर सिर्फ एक कॉल करने का बैलेंस मौजूद है, वो एक कॉल अपनी बोरियत किल करने के लिए आप किसको करना चाहेंगी? अपनी अम्मी को। नहीं नहीं मैं ऑप्शन दूंगा। ऑप्शन आपके पास जो है वो है मियां शहबाज शरीफ और आसिफ जरदारी साहब। शहबाज शरीफ साहब। शहबाज शरीफ साहब को ओए होए होए बोरियत किल कर बैठे हैं जनाब कि मैं जवाब गलत होता नहीं, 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 कॉन्फिडेंस होना चाहिए। लीजिए अगले पे चलते हैं। लिफ्ट के अंदर आप एंटर हुई हैं, तीन लोग ऑलरेडी मौजूद हैं, एक के साथ आप सेल्फी लेंगी, एक को आप कर्टसी में स्माइल बैक करेंगी और एक को आप कहेंगी कि मेरे ख्याल से आपका फ्लोर आ गया है। ऑप्शंस आपके पास जो हैं वो हैं इकरा अजीज, हानिया आमिर और मरियम नफीस। तो किसके साथ सेल्फी लेंगी? इकरा के साथ सेल्फी लूंगी। ठीक है, स्माइल किसको दे रही हैं? हानिया को स्माइल दे दूंगी, मरियम से बोलूंगी। और तीसरा आप मरियम को कहेंगी कि आपका फ्लोर आ गया। मरियम ये बताइए, मजबूरी के तहत एक तस्वीर बड़ी सी फ्रेम करा के आपको अपने घर में लगानी है, रोज सुबह आप उठेंगी आपकी नजर उस तस्वीर पर पड़ेगी, वो जॉइंट साइज फ्रेम आप किसका देखना चाहेंगी? ऑप्शंस आपके पास जो हैं वो हैं जनाब कायम अली शाह और जनाब उस्मान बुज़दार। कायम अली शाह साहब।
कायम अली शाह साहब की तस्वीर, क्या बात है। बताइए फिर, टाइटैनिक पर जाने का वक्त, दो वीआईपी पास आपके पास, एक आपका अपना, दूसरे पे किसी और को लेके जा सकती हैं, और दूसरे वीआईपी पास पर टाइटैनिक पर अपने साथ किसको लेके जाना चाहेंगी? ऑप्शंस आपके पास जो हैं वो हैं मौलाना फजलुर रहमान और डॉक्टर आमिर लियाकत। डिपेंड करता है डूब रही है टाइटैनिक बाद में या नहीं डूब रही, ये उसकी किस्मत है, आप अपना डिसीजन दें। अगर डूब रही है तो आमिर लियाकत साहब, और अगर नहीं डूब रही तो फजलुर रहमान साहब। देख लें, ये आप एक डिसाइड करें कौन सा होगा। अच्छा, अगर वक्त ही गुजारने हैं तो फिर फजलुर रहमान साहब। ओए मौलाना फजलुर रहमान, क्या बात है, ठीक है। बैठे बैठे भी करना, भाई साहब मैं चला भी लेता हूँ यार। ये बताइए फिर, लॉन्ग फ्लाइट पे जा रही हैं, 13-14 घंटे की फ्लाइट है, साथ वाली सीट आपके खाली थी। अब देखती कुछ लोग आ गए हैं जो कि कह रहे हैं कि अगर आप इजाजत दें तो हम भी बैठ जाएंगे साथ। किसको इस लॉन्ग फ्लाइट पे फॉर द नेक्स्ट 13-14 आवर्स अपने साथ बिठाना चाहेंगी आप? ऑप्शंस आपके पास जो हैं वो हैं बिलावल भुट्टो और चौधरी एहसान उल्लाह। मुझे ये मारेंगे लेकिन बिलावल भुट्टो। बिलावल भुट्टो, ठीक है जी, बहुत सारी तालियां निदा के लिए जी। चॉइस साहब रेडी हैं? जी जी बिल्कुल। सर फिर बताइए, चांद पर जाने के लिए एक रॉकेट के अंदर आप बैठ गए हैं, वो स्पेस शटल रॉकेट जो होता है। जी जी। दो सीटें हैं, एक आपकी अपनी है, दूसरी सीट पे किसी और को साथ लेके जा सकते हैं आप चांद पर। जी, जी। लेकिन जिसको लेकर जाएंगे ना उसके वापस आने की गारंटी नहीं है। जी, जी। तो यानी कि एक तरह एक तरफा सफर होगा उस बंदे के लिए। ये किसको लेके जाना चाहेंगे चांद के ऊपर आप? ऑप्शंस आपके पास जो हैं वो हैं तलाल चौधरी और दानियाल अजीज। तलाल चौधरी। तलाल चौधरी, आप जाएंगे चांद पर और वहीं रहेंगे। ये बताइए, किसका फोन आए तो फौरन उठाएंगे, किसका फोन आए तो मैसेज पे जवाब दे देंगे, और किसका फोन आए तो आप फिलहाल फोन बंद करके साइड पे रख देंगे। ऑप्शंस आपके पास जो हैं वो हैं ख्वाजा साद रफीक, ख्वाजा आसिफ साहब और शाहिद खाकान अब्बासी। तो किसका फोन आए तो फौरन उठा लेंगे? शाहिद खाकान अब्बासी साहब का फौरन उठाएंगे। फौरन को मैसेज देंगे, ठीक है। साद रफीक साहब की बारी, चुप कर बाद में दे। ये बताइए सर, टाइटैनिक पर जाने का वक्त, दो वीआईपी पास, एक आपका अपना, दूसरे पे किसी और को साथ लेके जा सकते हैं, किसको टाइटैनिक पर अपने साथ लेके जाना चाहेंगे आप? ऑप्शंस आपके पास जो हैं वो हैं जनाब एहसन इकबाल और निदा। एहसन इकबाल साहब। एहसन इकबाल साहब जाएंगे टाइटैनिक पर, वाह वाह वाह, हम तो डूबे हैं सनम, तुम्हें भी ले डूबेंगे, ठीक है। ये बताइए सर फिर, डूबती कश्ती में सवार, दो लाइफ जैकेट आपके भी पास, एक आपका अपना, दूसरी लाइफ जैकेट देकर किसी की जान बचा सकते हैं, वो दूसरी लाइफ जैकेट किसको देंगे आप? ऑप्शन है आपके पास मोहतरमा मरियम नवाज और जनाब हमजा शहबाज। मरियम नवाज। ओए होए, मरियम नवाज साहिबा की जान बचेगी, वाह वाह। चॉइस साहब थैंक यू सो मच फॉर बीइंग ऑन द शो, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। निदा आपका बहुत बहुत शुक्रिया, एंड बेस्ट ऑफ लक फॉर योर करियर एज वेल। ऑन भाई आ जाए फौरन।